अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? मैं आपको अपने इस तरबियती चैनल पे खुशामदीद कहता हूँ। मेरा नाम है अब्दुल खालिक। हम लोगों के बिना तो नहीं रह सकते ना। हर वक़्त लोगों से बेशुमार हमारे मामलात लोगों से ही हैं और लोगों की आपस में इंटरडिपेंडेंस है, एक दूसरे पे हमारा इन्हिसार है। हमें एक दूसरे से हमारे मामलात होते हैं और लोग फिर अलग अलग नेचर के, अलग अलग तबीयत के, हर तरह के लोग होते हैं। ऑल टाइप्स ऑफ पीपल। बाद लोगों के साथ डील करना बड़ा आसान होता है, तो बाद दीगर लोगों से डील करना, इंटरेक्ट करना, मामलात चलाना, रिलेशनशिप चलाना काफ़ी मुश्किल भी होता है। और जिन लोगों से ये अपने मामलात चलाना काफ़ी मुश्किल होते हैं, उनमें एक कैटेगरी है जिसे अंग्रेजी में कहते हैं नार्सिसिस्ट। और खुद पसंदी वाले, मफाद परस्ती वाले, हर एक काम के अंदर महज अपना फ़ायदा, महज अपना फ़ायदा, अपनी इंटरेस्ट ही का ख्याल रखने वाले, इस तरह के लोगों से भी हमें वास्ता और पाला पड़ते ही रहता है। लेकिन हम कंफ्यूज हो जाते हैं, परेशान हो जाते हैं कि अब इस बंदे से मैं कैसे अपने मामलात चलाऊं, कैसे बेहतरी लेकर के आऊं, हमें समझ नहीं आती है। आज हम इस पे बात करेंगे कि आखिर हम इस तरह के लोगों को कैसे डील कर सकते हैं, कैसे हैंडल कर सकते हैं, कैसे मैनेज कर सकते हैं। ये हमारा आज का मौजूए बहस है और इसमें हमने कोई 8 किस्म की जो टिप्स हैं, एक टिप्स जो हैं वो आपके सामने हम रखेंगे कि इन लोगों को डील करने के लिए, इंटरेक्ट करने के लिए इन 8 बातों का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है। और वगरना तो ये लोग हमें खा जाएंगे। उनमें से एक चीज़ ये है कि पहली टिप ये है, कीप योर कूल एंड रिस्पॉन्ड विद रैशनैलिटी। पहला काम हमें ये करना है कि हमें खुश मजाजी को कायम रखना है, इसको डिस्टर्ब नहीं करना और अकली मंतकी बात करनी है। देखिए, अगर एक इंसान का मूड ख़राब इंसान का हो जाए, इंसान कर ले, उसके बाद फिर अकली बात, फिर अच्छी बात कहना जो हमारे मफाद में है, जो दुरुस्त है, वो फिर बहुत मुश्किल हो जाता है। फिर हमारा कंट्रोल नहीं रहता और फिर हम अच्छे आइडियाज़ भी जहन में नहीं आते। पहला काम जो हमें करना है वो ये है, कीप योर कूल एंड रिस्पॉन्ड रैशनली। पहला काम ये करना है, ठंडे जहन से, मंतकी, अकली दलील के साथ बात करें और अपने आप को कूल रखें। दूसरी जो बात है, दूसरी जो टिप है, शेयर योर फीलिंग्स एंड कंसर्न्स यूजिंग आई स्टेटमेंट। देखिए, हम जो कुछ भी महसूस करते हैं और जो भी हमारे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हमारी रिज़र्वेशंस हैं, हमारे कंसर्न्स हैं, यानी जो जो चीज़ हमें परेशान करती है, हम लोग वो शेयर योर फीलिंग्स एंड कंसर्न यूजिंग आई स्टेटमेंट, ये हमने दूसरे इंसान तक पहुंचानी है। मैं ये महसूस करता हूँ, मुझे इस चीज़ की फ़िक्र है। तो ये अपने आप को आई स्टेटमेंट, मतलब कॉन्फिडेंस के साथ हमने ये बात करनी है। और एस्टेब्लिशिंग योर बाउंड्रीज विद कॉन्फिडेंस, इसका मतलब ये हुआ कि ये जो मैंने बात की ना, आपसे अर्ज़ की है कि अपने फीलिंग्स, अपने महसूसात, अपने तहफ़्फ़ुज़ात, जिन चीज़ों के बारे में हम मुतफ़क्कर हैं, मैं ये समझता हूँ, मुझे ये फ़िक्र है, और ये गोया कि हम बाउंड्रीज सेट कर रहे हैं कि भाई देखिएगा, मुझे इन चीज़ों की जो है फ़िक्र है, परवाह है, और मैं गोया कि अगली जो बात तन्हा इसके अंदर है,
کہ میں ان چیزوں کے لیے کروں گا، آگے بڑھوں گا۔ اور تیسری جو ٹپ ہے، بی کوشس اباؤٹ میکنگ ایکسیسو سیکریفائسز فار دیم، ٹھیک ہے جی، ایک بات کا دھیان رکھیں، اس پہ محتاط رہیں کہ ان کے لیے کچھ زیادہ قربانیاں کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ اس کے برعکس اپنی جو ترجیحات ہیں، وہ اپنا جو مفاد ہے، اپنی جو ترجیحات ہیں، اپنی جو ضروریات ہیں، ان کو ترجیح بنائیں، اپنی ضروریات کو ترجیح بنائیں، ان کے لیے زیادہ قربانی نہ کریں۔ چوتھی بات جو ہے، ری ڈائریکٹ دا کنورسیشن، مینٹیننگ اے بیلنس کنورسیشن۔ دوسرا کام یہ کرنا ہے کہ ہم نے اگر کسی ایک چیز پہ وہ بہت زیادہ کہہ لیں کہ اسی پہ بات کیے جا رہے ہیں، تو ہم نے ایک کہہ لیں کہ اس پہ کیا کرنا ہے کہ ہم نے ری ڈائریکٹ کرنا ہے، ہم نے پھر دانستہ کوشش کر کے سمت گفتگو کا کوئی اور بنا لینا ہے، کوئی اور بات شروع کر دینی ہے، تاکہ گفتگو متوازن رہے اور ایسا نہ ہو کہ سارا ایک ہی پوائنٹ جس پہ وہ بات کرنا چاہتے ہیں، سارا ٹائم اسی پہ لگ جائے۔ ان کی بھی بات سنیں، اپنی بھی بات، اپنے جو کنسرنز وہ بھی کریں، اور کچھ ان کے بعد ٹائم ہو تو کچھ جنرل بات بھی کریں۔ تو آگے جو کہہ لیں کہ جو پانچویں جو بات ہے، یوز ہیومر ٹو ڈیفلیکٹ نارسسسٹ بیہیویئر اینڈ لائٹن دا موڈ، گولڈن رول آف ہیومر۔ پانچویں بات یہ ہے، مزاح کا جو عنصر ہے، اس کو ضرور اس کے اندر رکھیں، اس کو قطعاً اس سے نکلنے نہ دیں۔ مزاح کا جو عنصر ہے، اسے ہر صورت قائم رکھیں، کسی صورت اس کو آپ جانے نہ دیں، مزاح کا جو عنصر ہے۔ اور پھر آگے جو بات ہے، کیونکہ اس کے بڑے فوائد ہیں، یہ گولڈن رول ہے کہ تاکہ ایسے نہ ہو وہ یعنی موڈ آف نہ ہو، اور تاکہ مخالفت اور دشمنی والا وہ کہہ لیں کہ ماحول اور ایٹماسفیئر نہ بنے۔ آگے جو چھٹی جو بات ہے، کیپ اے ریکارڈ noting instances of manipulation or inappropriate behavior. Keep a record noting instances of manipulation or inappropriate behavior. Keep a record. ایک ریکارڈ رکھیں، ٹھیک ہے جی، ان باتوں کا، keep noting instances of manipulation or inappropriate behavior، جو بھی انہوں نے نامناسب ان کا جو عمل تھا، بیہیویئر تھا، جہاں پہ انہوں نے ہم سے ناجائز فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، ان ساری چیزوں کو نوٹ کریں، ان کا ریکارڈ رکھیں، اور یعنی مناسب موقعوں پہ ان کو ریئلائز بھی کراتے رہیں۔ اور ساتویں بات کیا ہے، سیٹ گریجول لمٹس اینڈ assert your independence over time. asserting your independence. set gradual limits. دیکھیے، لمٹس، حدود کا تعین کرنا، اور اپنی آزادی کا کہہ لیں کہ بار بار کہ بھئی اپنی آزادی اپنے ذہن میں رکھیں، میں کسی کا پابند نہیں ہوں، میں کسی کا مقید نہیں ہوں، میں انسان آزاد ہوں اور مجھے آزاد ہی رہنا ہے، اور یہ میری حدود و قیود ہیں۔ آگے آٹھویں اور آخری بات کیا ہے کہ show them that you are more than willing to walk away. ان کو یہ بتائیے گا، show them that you are more than willing to walk away. ان کو یہ بتائیں کہ جی میں جو ہوں وہ بہت کہہ لے کہ اس بات پہ willing ہوں، ریڈی ہوں آپ سے الگ ہونے کا اور آپ سے تعلق ختم کرنے کا، کسی طرح کا کوئی تعلق نہ چلانے کا، میں اس کے لیے بالکل ریڈی ہوں۔ یعنی یہ اس کو ہر وقت تاثر نہ رہے، اور یہ وہ قطعاً یہ نہ سمجھیں کہ آپ کوئی ان کے پابند ہیں اور آپ نے ہر صورت کہہ لیں کہ ان کا سارا اوٹ پٹانگ برداشت۔ یہ سب سے قیمتی، آخر میں عرض کیا، سب سے قیمتی بات ہے کہ جی شو یور انڈیپینڈنس۔ تو that's all from me at the moment. ابھی اجازت دیجیے، اللہ حافظ و ناصر۔